अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुल्क भर में तोशा खाना के हवाले से गर्मा गर्म बहस जारी है। मुख्तलिफ सियासतदानों ने तोशा खाना से किस तरह से इस्तिफ़ादा किया, उनके हामिलीन, उनसे वाबस्तगान एक दूसरे को इस हवाले से हदफ़ तनकीद बना रहे हैं। इस्लाम में इस हवाले से तालीमात क्या हैं, नबी कायनात की अहादीस क्या हैं, खुलाफाए राशिदीन ने तोशा खाने के हवाले से, बैतुल माल के हवाले से क्या रोशन और शानदार किरदार पेश किया। और आज के ज़माने में अगर हमें इस तरह की कोई मिसाल ढूंढनी पड़े तो वो किस मुल्क से मिल सकती है, इस हवाले से आज के व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, जहाँ तक तोशा खाना की बात है तो हमारे सरकारी वफूद, हमारे हुक्मरान, हमारे वज़राए आज़म या सुदूर जब दीगर ममालिक का दौरा करते हैं तो वहाँ इनको, चूँकि ये सरकारी सतह पर दौरा कर रहे होते हैं, तो इनको मुख्तलिफ तहाइफ मिलते हैं। कहीं से घड़ी मिल गई, गाड़ी मिल गई। तो चूँकि ये रियासत की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, कोई ज़ाती नौयत का इनका दौरा नहीं होता, कोई पब्लिक रिलेशनिंग की बात नहीं होती, तो इसलिए इनको जितने भी तहाइफ मिलते हैं वो सरकारी तहाइफ समझे जाते हैं। वो एक कमरा मौजूद है या एक स्टोर मौजूद है जिसमें इन तहाइफ को रखा जाता है, उसको कहते हैं तोशा खाना। नाज़रीन, शुरू में कानून यह बनाया गया कि जिन अफराद को गिफ्ट मिलता है वो मुल्क में ले आएंगे, उसकी कीमत लगवाई जाएगी। कीमत लगवाने का जो तरीकाकार है वो इस तरह से है कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और फिनांस डिपार्टमेंट मिलके एक कीमत का तयन करते हैं। उनके पास एक आलमी सतह की तखमीना लिस्ट मौजूद होती है, उससे भी मदद लेते हैं। और इसी तरह बैरूनी एक्सपर्ट से भी इसकी कीमत लगवाई जाती है, लेकिन ये जो बैरूनी एक्सपर्ट्स होते हैं ये भी कैबिनेट डिवीजन से लिए जाते हैं। तो शुरू में 10-15% ये इनके रेट लगाने के बाद, तखमीना बनाने के बाद जो कीमत मुकर्रर और मुतय्यन हो जाती थी, उसका 10-15% देकर अगर ले जाने वाला, जिसको गिफ्ट मिला है, वो ले जाना चाहता था तो वो ले जा सकता था। उसके बाद इसका तायुन ये कर दिया गया कि वो 20% असल कीमत, असल लागत का जो तखमीने से लगाई जाएगी वो देकर वो ले जा सकता है। लेकिन खान साहब ने अपनी हुकूमत में इसको 50% तक कर दिया, यानी जितनी कीमत होगी उसका 50% तक देकर वो ले जा सकता है। नाज़रीन, अब जो लिस्ट आप लोगों के सामने आई है वो तो आपके सामने है, मैं उस पर बात नहीं करना चाहता ताकि बात सियासी ना हो जाए, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि इसमें तकरीबन सारे सियासतदान, मोतबर चोटी के सियासतदान इससे इस्तिफादा करते पाए गए हैं। मैं आमिर हाशिम खाकवानी साहब का एक ब्लॉग पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया है कि अगर तोशा खाना से इस्तिफादा किसी ने नहीं किया तो वो मजहबी शख्सियात हैं, वो जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात हैं, वो मरकज़ी जमीयत अहले हदीस से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात हैं। मौलाना फजलुर रहमान भी इस मामले में पाक साफ पाए गए हैं, ताहिर अशरफी भी इस मामले में, कई उन्होंने भी दौरे किए हैं लेकिन वो भी पाक साफ पाए गए हैं। एक शख्स सहाफ़ी है रऊफ क्लासरा, जिनको भी एक गिफ्ट मिला था, उसे भी सरकार ने उसका तखमीना लगा के बताया कि लाख से ऊपर की कोई चीज़ है, लेकिन आप 16,000 रुपए दे के ले सकते हैं, उन्होंने भी नहीं लिया। बाकी तमाम सियासतदानों ने भरपूर इससे फ़ायदा उठाया है। नाज़रीन, सवाल यह है कि क्या ये कानूनी एतबार से गलत है? तो कानूनी एतबार से ये गलत नहीं है, चूँकि इसका कानून मौजूद है और उस कानून पर अमल दरामद करके अगर कोई ले जाना चाहता है तो वो तोशा खाना से अपने दिए गए तहाइफ ले जा सकता है। फिर ये मुल्क भर में शोर क्यों बपा है? शोर इसलिए बपा है नाजरीन कि मैं समझता हूं इसकी अखलाकी हैसियत बेसलेस है। एक ऐसा मुल्क जो दिवालिया होने को जा रहा हो, जहां के अवाम गरीब हों और जहां बेशुमार मसाइल हों मईशत के, वहां इस तरह से तहाइफ को घर ले जाना शायद कौम का शऊर इन्हें बर्दाश्त नहीं कर रहा, कबूल नहीं कर रहा। इसलिए इस पर बेतहाशा बहस जारी है। और इस बहस की एक वजह यह भी है, चूंकि एक दूसरे पर हमारे यहाँ बड़ी ब्लेम गेम होती है, तो उस हवाले से भी ये बहस कुछ बढ़ गई है। नाज़रीन, जहां तक दीनी रहनुमाई की बात है तो दीन इस हवाले से बहुत वाज़े और वाशगाफ है। प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में एक सहाबी को उस वक्त चूंकि गवर्नमेंट की सतह पर, सरकारी सतह पर ज़कात का माल इकट्ठा किया जाता था, तो एक आमल जिनका नाम है इब्ने उतबिया, इनको भेजा गया। ये जब वापस आए तो न सिर्फ बैतुल माल का सामान लेके आए, ज़कात का अमवाल लेके आए, बल्कि इन्होंने फरमाया, आके कहने लगे, हाजा लकुम व हाजा उहदी अली, ये तो वो सारी चीज़ें हैं जो मैं सरकार की लेके आया हूँ, लेकिन ये मुझे पर्सनली गिफ्ट मिला है। नबी कायनात का फरमान आज हम सब के लिए बहुत रोशन है। तब आपने फरमाया कि तुम अपनी वालिदा या अपने वालिद के घर में बैठ रहते, फिर मैं देखता कौन आपको तहाइफ देता है। तो गोया कि नबी कायनात की हदीस से भी साबित होता है कि रियासती सतह पर सरकारी ओहदेदारों को जो गिफ्ट्स मिलते हैं वो उनको पर्सनल नहीं मिलते, वो सरकारी सतह पर होते हैं। मैं देख रहा था कि हमारी अदालतों ने भी मुख्तलिफ मौके पर यही फरमा रखा है कि ये बैतुल माल की चीज़ होते हैं, ये तोशा खाने की चीज़ होते हैं। नाज़रीन, तोशा खाने का, बैतुल माल का हमारे असहाब ने, खुलाफाए राशिदीन ने क्या
شاندار طریقے سے تحفظ کیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب وفات پائی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ایک خلیفہ کا مال و متاع ملا، ایک اونٹ تھا جس پہ خلیفہ کے لیے پانی لایا جاتا تھا، اور ایک اس کا گدا سا تھا جس پہ پانی رکھا جاتا تھا اونٹ کا، اور ایک غلام تھا جو مصر سے تھا۔ یہ کل دو چیزیں جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کی گئی تو بے تحاشا جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے رہے، کہنے لگے کہ اے ابو بکر، تم نے بعد والوں کے لیے خلافت کو آسان نہیں رہنے دیا۔ جب شام فتح ہو گیا ناظرین تو کیسر روم سے ایک تعلق بن گیا اسلامی خلافت کا، حضرت عمر فاروق کا خط کتابت ہونے لگی۔ اسی طرح حضرت کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اہلیہ ہیں جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ان کی واقفیت ہو گئی کیسر روم کی بیگم سے، ایک تحائف کا سلسلہ بھی چل پڑا۔ ایک دفعہ اس طرح ہوا کہ حضرت کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عطر کی چند شیشیاں، چونکہ قاصد جا رہا تھا وہاں، تو وہ اپنی ایک سہیلی کو بھیج دیں، یہی عطر کی شیشیاں انہوں نے جواہرات سے بھر کر واپس پہنچا دی۔ اب جب واپس آئیں تو خلیفہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نوٹس میں یہ بات آئی تو انہوں نے دو کام کیے، بہت غور کرنے کی بات ہے کہ وہ کیا کام کرتے ہیں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ سے فرمایا کہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو قاصد یہ آپ کے تحائف لے کر گیا ہے وہ سرکاری قاصد تھا، وہ آپ کا اپنا قاصد نہیں تھا، تحفہ آپ نے اپنے پلے سے دیا ہے، اپنی گرہ سے دیا ہے، اپنی جیب سے دیا ہے، لیکن قاصد کو کرایہ آپ کو دینا پڑے گا۔ کرایہ دلوایا اپنی اہلیہ سے، اور جو جواہرات آئے تھے وہ سارے کے سارے بیت المال میں جمع کرا دیے۔ ایک دفعہ کی بات ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئے، طبیب نے کہا کہ آپ کو شہد کھانا چاہیے، شہد کی خلیفہ کے پاس گنجائش نہیں، بیت المال میں شہد پڑا ہے۔ خلیفہ کیا کرتے ہیں؟ مسجد نبوی میں آتے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں تمہارا خلیفہ تم سے مخاطب ہو کے اجازت چاہتا ہوں کہ میں بیمار ہوں، شہد کی ضرورت ہے، بطور علاج شہد میں نے لینا ہے، اور طبیب نے مجھے شہد ریکمینڈ کیا ہے، لیکن تمہاری اجازت کے بغیر میں شہد کا ایک قطرہ نہیں لے سکتا۔ لوگوں کی کیا کیفیت ہوئی ہوگی کہ یہ ہمارا خلیفہ ہے، اتنا دیانتدار خلیفہ ہے، شہد کا ایک قطرہ بھی ہماری اجازت کے بغیر نہیں لے سکتا، نہیں لیا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مثال سیٹ فرما دی قیامت تک کے لیے کہ کوئی حکمران بیت المال سے کوئی چیز نہیں لے سکتا، کوئی ثواب دیدی فنڈ اس کا نہیں ہو سکتا، یہ عوام کا مال ہے۔ نبی کائنات کی حدیث مبارکہ ہے، اسی حدیث جس کا تذکرہ پہلے میں نے کیا، اس میں آپ نے فرمایا کہ قیامت کے دن اگر کوئی، اس کو غلول کہتے ہیں عربک زبان میں، کہ کوئی بغیر اجازت کے حکمران ہو، کوئی بھی ہو، بیت المال سے کوئی چیز لے لے تو وہ لے لے، قیامت کے دن وہ جو چیز لی ہے وہ اپنی گردن پہ اٹھا کے لائے گا، یہ اس کو قطعاً اجازت نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، میں جب ان چیزوں کو دیکھ رہا تھا میں انتہائی شرمندگی کے ساتھ آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتا ہوں کہ جہاں میں نے اپنے اصحاب کریم کی، خلفائے راشدین کی سیرت مبارکہ کے تابناک درخشندہ پہلوؤں کو دیکھا، وہیں میں نے 2018 میں ایک بہت ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس کو BBC نے بھی کوٹ کیا، بہت سے پاکستانی صحافیوں نے اس کو ری شیئر کیا، اس پہ کمنٹ کیا۔ وہ ویڈیو کلپ تھا مودی کا۔ مودی کہتا ہے 2018 میں اس نے یہ بات امریکہ میں کی کسی صحافی کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہ میں جب وزیر اعلیٰ تھا تو مجھے بہت زیادہ تحائف ملے، وہ کافی زیادہ جمع ہو گئے، پھر میں نے جب ان کی آکشن کروائی تو 1 ارب انڈین روپے اس سے حاصل ہوئے، وہ سارے کے سارے مودی جو بہت ہمیں برا لگتا ہے، جس کا کوئی اسلامی حوالہ نہیں ہے، جو ظلم و جبر کا استعارہ ہے، اس کا کردار کیا ہے آج کے زمانے میں؟ وہ کہتا ہے 1 ارب روپیہ میں نے خواتین لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے ایک وقف بنا دیا، اور اب کئی سکول اس سے چلتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ ہے ہمارے خلفائے راشدین کی سیرت، یہ ہے ہمارے آج کے حکمرانوں کا کردار، یہ ہے ہمارے دینی جو احکامات ہیں ان کی نظیریں اور ان کی مثالیں، اور یہ آج ہم ہیں۔ فیصلہ ہمیں خود کرنا ہے، ہمیں خود کو بدلنا ہوگا اگر ہمیں اسلام کو روشن دیکھنا ہے، ہمیں خود کو بدلنا ہوگا جیسے جناب عمر فاروق بدلے، جیسے عمر بن عبدالعزیز بدلے، جیسے جناب ابو بکر صدیق بدلے، اور جیسے افسوس کے ساتھ آج ہمیں اس طرح کی مثالیں اغیار سے ملتی ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔